अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हुसैन राजा और आप लोग देख रहे हैं सियालकोट इन्फॉर्मेशन। नाजरीन, सियालकोट में सर्दियों की आमद के मौका पर विंटर फेस्टिवल ब्रांड्स विलेज में विंटर फेस्टिवल का इनकाद कर दिया गया है। इस वक्त हम लोग ब्रांड्स विलेज में मौजूद हैं। यहाँ पर मुख्तलिफ किस्म के स्टॉल्स लगे हुए हैं। आइए कुछ स्टॉल्स पर चलते हैं। और अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। भाईजान, आज इस विंटर फेस्टिवल में किस चीज़ का स्टॉल लगाया हुआ है आपने? ये हमने ज्वेलरी का स्टॉल लगाया हुआ है। आवाम की तरफ से किस तरह का रिस्पॉन्स आ रहा है आज यहाँ पर फेस्टिवल में? माशाल्लाह अच्छा रिस्पॉन्स है। अच्छा भाईजान, बताइएगा क्या पहले भी सियालकोट में इस तरह के मुख्तलिफ फेस्टिवल्स में आप स्टॉल्स लगाते हैं और सियालकोट की आवाम किस तरह का वहाँ पर रिस्पॉन्स देती है, सेल किस तरह की रहती है आपकी? जी माशाल्लाह से ये पिछले दिनों में भी एक स्टॉल लगा हुआ था, ये एक्सपो मेला लगा हुआ था, उधर भी इंशाल्लाह हमने माशाल्लाह करके लगाया था उधर, ठीक है, तो उधर भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स था। आपका क्या कहना है कि आगे मुस्तकबिल के बीच भी इस तरह के फैमिली फेस्टिवल्स का इनकाद किया जाना चाहिए? जी बिल्कुल किया जाना चाहिए। ऐसे बच्चे भी इंजॉय करते हैं, बहुत सी फैमिलीज भी आती है भाई, एक घर का माहौल भी चेंज हो जाता है, बच्चों सारे फैमिली मेम्बर्स आ जाते हैं इधर। भाईजान, यहाँ पर तो आपने ज्वेलरी का स्टॉल लगाया, क्या इसके अलावा भी एक्सपोज के अलावा भी कहीं पर आप सेल करते हैं ज्वेलरी? जी बिल्कुल, इंस्टा पे भी हमारा पेज लगा हुआ है, तो व्हाट्सएप भी हमारी अवेलेबल है, ठीक है, तो हम ऑनलाइन भी सेलिंग करते हैं। जी बिल्कुल भाईजान, तो ऑनलाइन भी सेल करते हैं। आइए चलते हैं कुछ दूसरे शॉपकीपर्स के पास, कुछ दूसरे स्टॉल्स पर और कुछ फैमिलीज के साथ मिलकर गपशप लगाते हैं। ज्वेलरी का स्टॉल तो आप लोगों ने देख लिया। इस वक्त मैं एक और स्टॉल पर आकर खड़ा हुआ हूँ जहाँ पर इन्होंने यहाँ पर ये हॉजरी प्रोडक्ट्स लगाए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा भाईजान, आज एक्सपो के ऊपर आपने ये किस नाम से आपका स्टॉल है? IBH अपैरल के नाम से। IBH अपैरल के इस एक्सपो के बीच क्या स्पेशलिटी है, क्या आज आप सियालकोट के अवाम के लिए लेकर हाजिर हुए हैं? बेसिकली ये हमने जो है ना वेस्टर्न स्टाइल को कॉपी करते हुए और अपनी नॉर्म्स और ट्रेडिशन को बिल्कुल टच नहीं किया कि उसको हम ख़राब कर दें, उसको मद्देनज़र रखते हुए हमने ये 2 आर्टिकल्स अभी लॉन्च किए। हम रिसेंटली 2 माह पहले ही जो है हमने लॉन्च किया अपना समर, ये जो विंटर सीज़न है हमारा, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट इससे भी ज़्यादा मज़े के स्टाइल्स और चीज़ें आएंगी। अच्छा, चीज़ें तो आप लोग ले आए हैं, लेकिन क्या ये वेस्टर्न को आपने कॉपी की है? क्या ये वेस्टर्न क्वालिटी का भी है या फिर बस यहाँ पे ज़ाहिर बात एक्सपो पे दोबारा तो आप नज़र नहीं आएंगे? क्वालिटी वाइज बताइएगा कैसी है चीज़ें? बिल्कुल आपके सामने है प्रोडक्ट भी। इस तरह का फैब्रिक मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान में कोई जो बड़े ब्रांड्स हैं वो भी यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि बेसिकली हमारा सियालकोट के से तल्लुक़ है और वो एक्सपोर्ट करते हैं, तो हमने उसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए वही फैब्रिक यूज़ किए हैं जो कि हम बाहर एक्सपोर्ट के कस्टमर्स के लिए यूज़ करते हैं। अच्छा, आज तो एक्सपो का फर्स्ट डे है, बताइएगा सियालकोट की आवाम का आज रिस्पांस किस तरह का देखने को मिल रहा है आपको? अल्हम्दुलिल्लाह एक्सपो का भी आज फर्स्ट डे है और ये हमारा भी फर्स्ट एक्सपीरियंस है और अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत अच्छा जा रहा है। लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं, प्रोडक्ट देख रहे हैं, इवन दो कि लोगों को नई चीज़ देखने का यहाँ पे शौक़ भी है, तो मेरे ख्याल से बहुत अच्छा जा रहा है हमारा। जी बिल्कुल, सियालकोट की आवाम की तरफ से तो यहाँ पर बहुत अच्छा रिस्पांस पेश किया जा रहा है। तो बिल्कुल इस वक्त मैं एक और स्टॉल पर आया हूँ जहाँ पर बहुत खूबसूरत जो है मुझे शलवार कमीज़ें देखने को मिल रही हैं। आइए इस स्टॉल के ऑनर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम अस्सलाम। जी भाईजान, कहाँ से ताल्लुक़ है आपका? मेरा सियालकोट से। अच्छा भाई, आपने बड़ी खूबसूरत शलवार कमीज़ें लगाई हुई हैं, क्या किस ब्रांड की तरफ से आप यहाँ पर? दिवाज। दिवाज आपका अपना ब्रांड है? जी 2 फ्लोर पे है, ठीक है, दिवाज। उसके लिए हमने डिस्काउंट लगाई हुई है। हम शॉप पे जो सा सेल करते हैं ये वाला सूट 6000 में, यहाँ पे 3500 में लगाया हुआ है हमने। क्वालिटी भी अच्छी है और इस चीज़ की गारंटी, और ये कुर्ते लगाए हुए हैं हमने फैंसी, ठीक है, हमारी स्टिचिंग का भी काम है, ठीक है, स्टिचिंग भी करते हैं हम। अच्छा, आपने तो एक बहुत बड़ा डिस्काउंट सियालकोट की आवाम के लिए फेस्टिवल में लगा दिया है, बताइएगा आवाम की तरफ से आज रिस्पांस कैसा आ रहा है, क्योंकि आज तो फेस्टिवल का पहला दिन है? माशाल्लाह अच्छा बना है डिस्काउंट, ठीक है, अच्छा रहा था, पहला दिन है और जो बकाया 3 दिन है इंशाल्लाह बेहतर होंगे इसमें। आजकल के दिनों के बीच सोशल मीडिया पे कोई भी पेज ओपन किया जाए तो हर जगह लावा शेक की ही एडवर्टाइजमेंट हमें देखने को मिलती है। इस वक्त मैं ब्रांड्स विलेज में विंटर फेस्टिवल पे मौजूद एक लावा शेक के स्टॉल पे आया हूँ। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। ओके मैम, आपने लावा शेक तो लगाया हुआ, ज़रा मुझे लावा शेक के हवाले से बताइएगा कौन सी शीट आप यूज़ कर रही हैं, क्योंकि इसके बीच मुख्तलिफ शीट्स आती हैं, ईरानी है या दुबई की है? हम ईरानी ओरिजिनल शीट यूज़ कर रहे हैं। पाकिस्तान में तो अमूमन लोग जर्सी शीट के नाम पे बोल रहे हैं, जी ईरानी शीट है। हम खुद जाते हैं, खुद लेके आते हैं, देख के लेके आते हैं। इंशाल्लाह हम फर्स्ट को फिर से जा रहे हैं रीस्टॉक करने, हमारे पेज पे उसकी वीडियोस भी जल्द से जल्द अपलोड हो जाएंगी। अच्छा मैम, आज एक्सपो का फर्स्ट डे है, लावा शेक आजकल एक मशहूर आइटम है, कैसा आवाम का रिस्पांस देखने को मिल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह जी, सबसे पहले तो अल्लाह मियाँ का बहुत शुक्रिया कि हमने अगर लगाया तो हमें अच्छा रिस्पांस मिला है। हमने लास्ट टाइम भी लगाया था, हमें बहुत अच्छा रिस्पांस मिला था, इस दफ़ा भी लगाया तो हमें बहुत अच्छा मिल रहा है। बाकी आप सब भी दुआ करें कि मज़ीद अच्छा मिले हमें और हम इसको आगे भी कंटिन्यू करें।
اچھا میم بتائیے گا کہ آپ ایکسپو کے علاوہ جو ہے کسی سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے اوپر بھی لاوا شک سیل کرتی ہیں؟ یس وی آر آن ٹک ٹاک، انسٹاگرام، اس کے علاوہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 032161402277، تو اس پر بھی آپ لوگ جو ہے آرڈر پلیس کروا سکتے ہیں، اور ہوم ڈلیوری بھی پورے سیالکوٹ میں اویلیبل ہے۔ اچھا میں جو ہے پچھلے دنوں میں سیالکوٹ کے بیچ ایکسپوز لگائے گئے، وہاں پر دیکھنے کو مل رہا تھا کہ وہ فیملیز کے لیے نہیں تھے، جس وجہ سے کافی زیادہ بدنظمی کا شکار رہے اسٹالز بھی اور کسٹمرز بھی۔ آج جو ہے برانڈز ولیج میں اس چیز پر بہت زیادہ سختی کی گئی ہے کہ جسٹ فیملیز کا ڈے ہے، تو کیا آپ لوگوں کے لیے بھی آپ کے حق میں بھی یہ بہتر ہوا ہے؟ جی بہت اچھا، ہمیں یہ لگا ہے کہ انہوں نے ایٹ لیسٹ کچھ اچھا دیکھا ہے، کیونکہ لاسٹ ٹائم بہت برا ایکسپیرینس تھا کہ مطلب گرلس کے لیے، فیمیلس کے لیے بہت برا تھا، اور یہاں پہ الحمدللہ آج کا ہم بالکل ٹھیک جا رہا ہے، اور انشاءاللہ ہمیں برانڈز والوں سے یہی توقع ہے کہ وہ آگے بھی اس کو مزید اچھا کریں گے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بے انتہا اضافے کے بعد جو ہے عوام کا خاصا جو ہے توجہ دھیان جو ہے وہ الیکٹرک اسکوٹیوں کی طرف دیکھنے کو مل رہا ہے، اور اس وقت میں پاکستان میں جو سب سے زیادہ الیکٹرک اسکوٹی سیل ہو رہی ہے ایویون کے اسٹال پر ادھر برانڈز ولیج میں موجود ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا بھائی جان، یہ اسکوٹیز آپ نے یہاں پر لگائی ہیں، ذرا ان اسکوٹیز کی کیا اسپیسیفکیشنز ہیں اس حوالے سے بتائیے گا۔ اس میں بہت زیادہ بینیفٹ ہیں، یہ ایک بیٹری میں 70 سے 80 کلومیٹر سفر کرتی ہے، کوئی اس طرح کی ہیں 80 سے 90 کلومیٹر چلتی ہیں، اور 1.5 سال بیٹری کی ہماری وارنٹی ہوتی ہے، 2 سال موٹر کی وارنٹی ہوتی ہے، 1 سال الیکٹرک وائرنگ کی وارنٹی ہوتی ہے، 3 مہینے ٹیوب لیس ٹائروں کی وارنٹی ہوتی ہے، اس کے علاوہ 3 مہینے چارجر کی وارنٹی ہوتی ہے، اور اس کا کوئی ریزنیبل کوئی خرچہ نہیں ہوگا۔ لوگ خریدنے کے لیے تو شو روم پہ بھی جا سکتے ہیں، آج آپ یہاں پر ایکسپو کے بیچ لے کر آئے ہیں اپنی اسکوٹیز کو، تو کیا عوام کے لیے کچھ آپ آفر بھی کر رہے ہیں اچھے ڈسکاؤنٹ چاہوں؟ جی رجسٹریشن فری دے رہے ہیں ہم، اور اس کے علاوہ ڈسکاؤنٹ ہی ہے یہ آلریڈی، رجسٹریشن فری، یا رجسٹریشن فری نہیں لینی آپ ڈسکاؤنٹ لے سکتے ہیں، نمبر لگوا سکتے ہیں پھر اس کو۔ جی بالکل، یہاں پر آج ونٹر فیسٹیول میں برانڈز ولیج میں ایویون کی طرف سے رجسٹریشن بالکل فری جو ہے وہ سیالکوٹ کے عوام کے لیے آفر لگا دی گئی ہے۔ جی اس وقت میں ایک اور اسٹال پر آیا ہوں۔ السلام علیکم میم۔ وعلیکم السلام۔ جی میم، آج آپ اپنے اسٹال پہ کیا کیا چیزیں سیل کر رہی ہیں؟ میں اپنے اسٹال پہ سب سے پہلے لاوا شک، ٹھیک ہے، بہت ہی مزے کا ہے، بہت ٹیسٹی ہے، اس کے علاوہ جویلری، بیگس کا۔ اچھا میم، خواتین کا فیسٹیول اور چیزیں بھی آپ نے ساری خواتین کی پسند کی لگائی ہیں، خواتین کی طرف سے، فیملیز کی طرف سے رسپانس کیسا آ رہا ہے آج؟ رسپانس ہمیں اچھا مل رہا ہے، لیکن لاسٹ ٹائم جو لگایا تھا وہ بیسٹ تھا، آج فی الحال نارمل ہے۔ آج فرسٹ ڈے ہے یہ آپ کہہ سکتی ہیں؟ جی فرسٹ ڈے ہے آج، لیکن میں بھی امید ہے کہ 3 دن تک ہمارا کام اچھا رہے گا انشاءاللہ۔ یہاں پر اس وقت ایک اور اسٹال ہے جہاں پہ پرفیومز لگے ہوئے ہیں۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام سر، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ۔ اچھا بھائی، یہ سینٹ می کیا سیالکوٹ کا اپنا برانڈ ہے؟ جی سیالکوٹ کا اپنا برانڈ ہے، یہ ہم مینوفیکچرنگ لا رہے ہیں سیالکوٹ کے بیچ میں، اور بلکہ ہم ماشاءاللہ ایکسپورٹ لا رہے ہیں ڈفرینٹ کنٹریز کے بیچ میں، سعودیہ، دبئی، ملیشیا میں، پاکستان سے ایکسپورٹ ہو رہی ہے چیزیں۔ یہ وہ کنٹریز ہے جہاں سے لوگ کہتے ہیں یار آتی دفعہ پرفیومز لے کے آنا، ہم سیالکوٹ کی مینوفیکچرنگ چیز کو آؤٹر کنٹری ایکسپورٹ کر رہے ہیں۔ اچھا، سیالکوٹ کی مینوفیکچرڈ اس چیز کے بیچ کیا خاص بات ہے یہ بتائیے گا۔ اچھا بیسکلی ہمارا ساتھ پرفیوم کے ساتھ ہمارا ہیئر آئل کا بھی یہ ہے، آج کل آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا ڈپریشن ویسے ہر بندہ جو ہے نا انزائٹی ویسے ان کا ہیئر فال کا ایشو ہو رہا ہے، ڈینڈرف کا ایشو ہو رہا ہے۔ یہ سیالکوٹ کا واحد ہیئر آئل ہے جو سا کیا نام ہے 7 to 10 days میں کیا نا پراپرلی آپ کا ہیئر فال کمپلیٹلی ختم ہو جاتا ہے۔ ہم پراپرلی کلیم کرتے ہیں کہ اگر یہ 7 to 10 days میں آپ کا ہیئر فال اسٹاپ نہ ہو تو ہم 100% آپ کے پیسے ریٹرن دے دیں۔ باربیکیو کے ششکے نہ ہو تو یہ ونٹر فیسٹیول جو ہے بالکل نامکمل ہے۔ اس وقت میں ایک جو ہے فوڈ اسٹال کے اوپر آیا ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میم، کس نام سے یہ آپ کا جو ہے کھانے کا اسٹال ہے؟ NZ کڑھائی اڈا اینڈ باربیکیو۔ اچھا میم بتائیے گا، آج تو یہاں پہ ایکسپو کا پہلا دن ہے، اس فیسٹیول کا پہلا دن ہے، عوام کی طرف سے آپ کو کس طرح کا رسپانس مل رہا ہے کھانے پینے کے لحاظ سے؟ بہت اچھا، اور اسپیشلی یہاں کی مینجمنٹ سپر آسم۔ اب سے کچھ دنوں پہلے ہی جو ہے سیالکوٹ میں ایکسپو 2.0 ہوا ہے، وہاں پر ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ مینجمنٹ کی طرف سے بہت زیادہ مسائل کا لوگوں کو سامنا کرنا پڑا ہے، اسٹالز اونرز کو سامنا کرنا پڑا ہے۔ آپ کا وہاں پر ایکسپیرینس کیسا رہا تھا؟ جی میں نے لگایا تھا وہاں پہ اسٹال، تو زیادہ نہیں کہوں گی لیکن بیڈ ایکسپیرینس۔ اور یہاں کی مینجمنٹ کی جیسے آپ نے تعریف کی ہے، کیا اچھا یہاں پہ اس کی نسبت؟ میرا ان کے ساتھ فرسٹ ایکسپیرینس ہے، اور اس سے پہلے میرا ایکسپیرینس نہیں تھا ادھر، میں نے فرسٹ ایکسپیرینس کیا ادھر، اور الحمدللہ مجھے ایسے ہی لگ رہا ہے جیسے میں ہمیشہ سے کرتی ہوں، اور یہ میں نے خود ہی سارا کچھ کیا ہوا ایسے ہی لگ رہا ہے۔ مطلب مینجمنٹ نے اتنا کوآپریٹ کیا، اور بار بار آ کے پوچھ رہے ہیں، اسپیشلی حمزہ بھائی بار بار آ کے پوچھ رہے ہیں کہ کوئی مسئلہ تو نہیں، کوئی پریشانی تو نہیں، سب کچھ اچھے سے مینیج ہوا ہے۔ مینجمنٹ ساری اوپر پھر رہی ہے، فل سر درد انہوں نے لی ہوئی ہے کہ مطلب
कोई हमारे जो एग्जिबिटर्स हैं उनको कोई परेशानी ना हो, कोई मसला मसाइल ना हो। सियालकोट में विंटर फेस्टिवल अब से आज इंशाल्लाह ताला 25 दिसंबर को इसका आगाज़ किया गया और अगले 3 दिन तक ये फेस्टिवल जारी रहेगा। यहाँ पर फैमिलीज़ की एंट्री है। हसनैन राजा को दीजिए इजाज़त, देखते रहिए सियालकोट इन्फॉर्मेशन।